Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My dear students of class 7th, please open your English text at page number 52. And there you will find a beautiful poem, Trees, written by Joyce Kilmer. My dear students, आपको पता है कि trees को क्रिएचर यानी अल्लाह ताला ने बनाया है, जैसे हम लोगों को बनाया है, और दुनिया में उसने बहुत सारी चीज़ें दी है हम लोगों के लिए, जिसमें human beings are there and plants are there, trees, big trees or tall trees are there, and animals, birds and so many insects, reptiles, बहुत सारी क्रिएशंस अल्लाह ने दी है. लेकिन हम ट्रीज़ के बारे में सिर्फ इतना जानते हैं कि ट्रीज़ हमारे लिए शेड, दे प्रोवाइड अ शेड, दे गिव अस फ्रूट्स टू ईट, they give us timber, they give us rubber, they give us medicinal plants are there, and trees save us from erosion, land erosion, trees save us from floods, trees save us from droughts, trees provide oxygen for us, and they absorb carbon dioxide. So these are the vital things that we know. इसके बारे में हम लोग जानते हैं, आप लोग जानते हैं. लेकिन यहाँ पे जो शायर जो हमसे बात कहना चाहता है बड़े अनोखे अंदाज से, that the poet Joyce Kilmer actually compares the tree with his poem. वो अपने पोइम के साथ वो इसको कंपेयर करता है कि एक शायर कहता है अपने आप को कि मैं तो एक मामूली इंसान हूँ, मैं सिर्फ एक पोइम ही बना सकता हूँ, लेकिन जो एक ट्री बनाने वाला है वो कितना आला और अजीम है. क्योंकि शायर कहता है जो कुछ मुझे दुनिया में खूबसूरत लगता है, मैं बहुत मेहनत करता हूँ अपनी पोइम्स को लिखने में, फिर लोगों के सामने लाने में, लेकिन मुझे लगता है कि दैट आई कांट कंपेयर माय पोएम विद द ट्री, क्योंकि ट्री का बनाने वाला जो है वो बिल्कुल पावरफुल है, और जो जिनके पास पावर नहीं है, जिनके पास इल्म नहीं है, वो सिर्फ तो पोएम्स ही लिख सकते हैं. और लेकिन जो ट्री को बनाने वाला वो कितना ताकतवर है, क्योंकि उसको लगता है कि ट्री कहीं ज़्यादा बहुत अजीम है, आला है और खूबसूरत है उसकी पोएम से. तो here in this poem the poet wants us to understand, make us understand that the creator of trees of great have showing the power, वो बिल्कुल पावरफुल है, और उसने अपने इस क्रिएशन में, इस दुनिया में जो ट्री बनाया है वो बिल्कुल खुदा ही बना सकता है, ये किसी इंसान की बात नहीं है. और फिर मुनफरिद अंदाज में ट्रीज़ को वो बयान करता है. हम देखेंगे यहाँ पे माय डियर स्टूडेंट्स, एक चीज़, चूँकि पोएम है, यहाँ पे एक जब शायर कोई पोएम लिखता है तो ही यूजेस वेरियस पोएटिक टेक्निक्स, पोएटिक टेक्निक्स शायर को यूज़ करने पड़ते हैं. और यहाँ पे जो बहुत सारे पोएटिक टेक्निक्स उसने यूज़ की हैं इस पोएम में, अगर आप देखेंगे पेज नंबर 52 पे है आपकी बुक में, एक पोएटिक टेक्निक है, वो तो बिल्कुल इजी है, आपको पता है, उसको हम राइम स्कीम बोलते हैं. राइम स्कीम का मतलब जो लास्ट वर्ड लाइन का है वो दूसरे किसी लाइन के लास्ट वर्ड से मिलता है. राइमिंग वर्ड, उनकी जो तरन्नुम आवाज़ है एक जैसी होती है, उसको हम बोलते हैं कि यहाँ पे राइमिंग वर्ड्स हैं. ये एक बात है. एक और इम्पॉर्टेंट बात, दैट यू मस्ट अंडरस्टैंड दैट द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पोएटिक टेक्निक दैट द पोएट यूज्स इन दिस पोएम इज दैट इज कॉल्ड पर्सोनिफिकेशन. दैट्स कॉल्ड पर्सोनिफिकेशन. पर्सोनिफिकेशन का मतलब है कि जब कोई शायर किसी और जानदार चीज़ या बेजान चीज़ को वो तशबीह देता है या वो क्वालिटी देता है जो ह्यूमन बींग्स में है, उसका हम बोलते हैं कि शायर ने यहाँ पे पोएटिक टेक्निक यूज़ की, उसको हम पर्सोनिफिकेशन बोलते हैं. मैं यहाँ पे इस वजह से आपको बोलता हूँ, अगर आपको ये समझ में नहीं आएगा पर्सोनिफिकेशन, तो आपको पोएम समझ में नहीं आएगी माय डियर स्टूडेंट्स. सो यू मस्ट बेयर इन माइंड दैट personification means when a human quality is given to other these living things or non-living things, उसको हम बोलते हैं personification. अब यहाँ पे हम पोएम पढ़ेंगे तभी तो आपको पता चलेगा कि शायर हमसे क्या कहना चाहता है. So my dear students, the first line, the poet says that I think that I shall never see.
So this is the first line. The poet says, I think that I shall never see. اور شاعر کہتا ہے مجھے لگتا ہے کہ میں کہیں بھی نہیں دیکھ سکتا ہوں. I shall never see, میں نہیں دیکھ سکتا. مجھے لگتا ہے I think that I shall never see. اور کیا نہیں دیکھ سکتا ہے؟ آپ یہاں پہ دیکھیں گے a poem lovely as a tree. A poem lovely as a tree. کہتا ہے میں کبھی بھی پوئم اتنی خوبصورت نہیں بنا سکتا جتنا اللہ نے درخت کو بنایا ہے. A poem lovely as a tree. So شاعر کہتا ہے میں کتنی بھی کوشش کیوں نہ کروں, میں اگر انت تک محنت کروں پھر تو پوئم جو میں بناؤں گا پھر لوگوں کے سامنے رکھوں گا, لیکن وہ اتنی خوبصورت کبھی نہیں ہو سکتی جتنا اللہ نے درخت کو بنایا ہے. So I think that I shall never see a poem lovely as a tree. Right? So یہاں پہ آپ دیکھیں گے پہلی لائن جو اینڈ ہوتی ہے وہ ہوتی ہے my dear student C سے. Right? I think that I shall never see a poem lovely as a tree. اور C اور tree rhyming words ہیں. ٹھیک, یہ تو ایک رائم سکیم آپ کو سمجھ میں آ گئی. تو یہاں پہ جو پہلے جو دو لائنز میں شاعر کہتا ہے میں کہیں بھی نہیں دیکھتا کہ میں ایک ٹری کو اپنی پوئم کے ساتھ کمپیئر کر سکتا ہوں, کیونکہ میری پوئم جو ہے وہ معمولی ہے ایک ٹری کے سامنے. ٹھیک, کیوں؟ کیونکہ ٹری کی جو تخلیق ہے وہ اللہ نے کی ہے, اور ظاہر سی بات ہے اس کے پیچھے بہت گریٹنس ہے اللہ کی کہ اس نے اس ٹری کو بنایا ہے. پھر کیسے اس ٹری کو ایلابوریٹ کرتا ہے, کیسے اس کو ڈسکرائب کرتا ہے باقی اسٹنزا میں, لیٹس سی. A tree whose hungry mouth is pressed against earth's sweet flowing breast. A tree whose hungry mouth is pressed against earth's sweet flowing breast. دیکھیے a tree whose hungry mouth is pressed. یہاں پہ ابھی میں جو پرسونیفیکیشن کی بات بول رہا تھا, ٹری کا ماؤتھ نہیں ہوتا ہے, ٹری کا ماؤتھ نہیں ہوتا ہے, لیکن یہاں پہ کہتا ہے a tree whose hungry mouth is pressed. ہنگری ماؤتھ, ٹری کو ماؤتھ کہتا ہے. اب یہ تشبیہ دیتا ہے, جیسے ابھی میں نے کہا پرسونیفیکیشن, یہ پرسونیفائی کرتا ہے روٹس کو. یعنی شاعر کہتا ہے جو ٹریز کے روٹس ہیں وہ ایکٹ کرتے ہیں ایز ماؤتھ. اور کس کا ماؤتھ؟ شاباش. آپ دیکھیے یہاں پہ ہم دیکھیں گے اگینسٹ ارتھ سویٹ فلوئنگ بریسٹ. اگینسٹ ارتھ سویٹ فلوئنگ بریسٹ. اب دیکھیے یہ تشبیہ دیتا ہے کہ جو درخت کا منہ ہے وہ پیاسا منہ, وہ ہنگری منہ, بھوکا منہ, بالکل تشبیہ دیتا ہے ایک بچے کی طرح. جو بچہ اپنی ماں کی چھاتی سے دودھ نکالتا ہے اپنی منہ سے, اسی طریقے سے شاعر کہتا ہے کہ اس کے جو روٹس ہیں وہ زمین کے اندر جاتے ہیں, پھر وہاں سے اپنے لیے خوراک نکالتے ہیں. اگینسٹ دا ارتھس سویٹ فلوئنگ بریسٹ. تو ارتھ کا بریسٹ نہیں ہوتا ہے, ارتھ کا بریسٹ ہوتا ہے, اور وہاں سے دودھ نکالتا ہے بچہ. اسی طریقے سے جو روٹس ہیں درخت کے وہ زمین کے اندر جاتے ہیں اور وہاں سے اپنے لیے خوراک چوستے ہیں, بالکل اسی طریقے سے جس طریقے سے ماں کے کوکھ میں بچہ ہوتا ہے اور وہ اپنی ماں کے اس چھاتی سے دودھ نکالتا ہے. تو یہاں پہ شاعر جو ہے پرسونیفیکیشن یوز کرتا ہے, وہ کہتا ہے کہ روٹس کے ماؤتھ ہوتا ہے, لیکن روٹس کا ماؤتھ کس کو تشبیہ دیتا ہے؟ ان کے روٹس کو, ان کے یعنی ٹریز کو بولتا ہے ماؤتھ ہے, لیکن کن کو ماؤتھ بولتا ہے؟ روٹس کو. سو روٹس ایکٹ ایز اے ماؤتھ فار گیٹنگ دا سویٹ فلوئنگ فرام دا بریسٹ آف دا ارتھ. اور ماں کون ہے؟ ماں ارتھ ہے, ماں ارتھ ہے. تو یہاں پہ یہ جو کوالٹی دیتا ہے, جیسے میں نے کہا روٹس کو کوالٹی دیتا ہے ماؤتھ کی اور چوسنے کی, جیسے بچہ چوستا ہے دودھ اپنی ماں کی چھاتی سے, اور ماں کس کو بولتا ہے؟ ماں زمین کو بولتا ہے. سو مجھے لگتا ہے یہ جو 4 لائنز ہیں آپ کو
अच्छी तरीके से समझ में आए होंगे। इनको आप रिसाइट करेंगे, खुद पढ़ेंगे, फिर आपको ये समझ में आएगा अच्छी तरीके से। मैं फिर पढ़ूंगा इनको कि आई थिंक आई शैल नेवर सी अ ट्री, आई थिंक आई शैल नेवर सी अ पोएम lovely as a tree whose hungry mouth is pressed against earth's sweet flowing breast. So यहाँ पे शायर कहता है कि मुझे नहीं लगता है कि मैं कंपेयर कर सकता हूँ इस अपनी पोएम को ट्री के साथ, और ये जो ट्री है उसके जो रूट्स एक्ट करते हैं बच्चे की मुंह की तरह, और फिर निकालते हैं मिनरल्स और जो वाटर वो ज़मीन के अंदर से जाते हैं रूट्स, बिल्कुल उसी तरीके से जिस तरीके से बच्चा है वो अपनी माँ की छाती से दूध निकालता है। राइट, तो यहाँ पे हम ये समाप्त करेंगे ये लेक्चर, क्योंकि वीडियो बड़ा हो जाएगा, अपलोड करने में प्रॉब्लम होती है। तो इंशाल्लाह कल इसके आगे हम पढ़ेंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज़।